तो ये 5 फाइलें सलीम भाई आपको बहुत बहुत मुबारक हो और अल्लाह ताला इस तरह की आपको बहुत सारी नेमतों से नवाजे। GFS कपड़ा मार्केट माशाल्लाह इसी में हम बैठे हुए हैं जो अभी तकरीबन 50% प्लस काम हो चुका है और उम्मीद है कि इंशाल्लाह बहुत जल्द ये मैंने सुना है कि टाइम से पहले ये प्रोजेक्ट कंप्लीट हो जाएगा। अल्हम्दुलिल्लाह हमने 5 फाइलें आज बुक कराई है। तो मेरे कुछ और भी दोस्त इस तरह के मौजूद हैं जो मेरे पे एतमाद करते हैं और बिहाइंड वो मेरे साथ होते हैं। कल इंशाल्लाह आपसे मैं दोबारा कांटेक्ट करूंगा और मजीद फाइलें 5 या 10 जो भी हुए इंशाल्लाह वो फाइल आपसे बुक कराऊंगा। आज सलीम बंगश भाई ने माशाल्लाह से 5 जो शॉप्स हैं वो यहाँ पर बुक किए। माशाल्लाह फहद भाई की फहद मेमन साहब की वीडियोस बनाई हुई है। डील्स आबाद के प्रोजेक्ट को लॉन्च किया और फिर उसको हाईलाइट किया सोशल मीडिया पे माशाल्लाह से। डील लेकर आया हूँ अपार्टमेंट और दुकानों की एक साथ डील है। बिनॉफ टावर्स एंड औरंगी यूनाइटेड मोबाइल मार्केट। दुकान की कीमत 5 लाख रुपए है, वो हम आपको गिफ्ट दे दी जाएगी। GFS कपड़ा मार्केट जो तकरीबन 80% कंस्ट्रक्शन हो चुकी है जिसकी वो ऑफर है एक दुकान पे एक दुकान फ्री। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं हसन रज़ा इस्फानी। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। मैं नॉर्थ टाउन रेजिडेंसी फेज़ 1 में GFS कपड़ा मार्केट के ऑफिस में मौजूद हूं। इससे पहले भी हमने बहुत सारी वीडियोस बनाई है। GFS कपड़ा मार्केट का जो काम का मेयार है वो दीद के काबिल है, बिकॉज हमने मुख्तलिफ वीडियोज़ में आपको जो अपडेट है काम के हवाले से वो मुसलसल दी है और जो काम की स्पीड है वो आपके सामने है और जो सेल की स्पीड है वो भी तकरीबन आपके सामने। इससे पहले एक वीडियो हमारी यूट्यूब चैनल पे चली थी जिसका ताल्लुक़ हमारे कस्टमर्स से था जो यहाँ आए थे और इत्तेफाकिया तौर पे हम वीडियो बना रहे थे, तो उनसे भी मुलाकात हो गई थी। इस वीडियो में हमने आपके साथ शेयर भी किया। उन्होंने हमसे यहाँ पर जो शॉप लिए थे। आज भी मेरे साथ एक कस्टमर मौजूद है जिनका ताल्लुक़ नॉर्थ टाउन रेजिडेंसी के किसी भी नियरेस्ट इलाके से नहीं है। आप यकीन करें कि वो इतने दूर इलाके में रहते हैं जहाँ से यहाँ तक की रसाई ही तकरीबन 1 घंटे की है। इस बात से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि GFS कपड़ा मार्केट या GFS बिल्डर्स एंड डेवलपर्स के जो प्रोजेक्ट्स हैं डील्साबाद में जो यहाँ पर नॉर्थ टाउन रेजिडेंसी फेज़ 1 या औरंगी टाउन में जो अपने प्रोजेक्ट्स लॉन्च किए हैं उसकी मकबूलियत माशाल्लाह से किस हद तक पहुँच चुकी है। मेरे साथ जो साहब मौजूद हैं इस वक्त उनका नाम सलीम बंगश है और उनके साथ मुमताज़ अहमद साहब मौजूद हैं। फहद मेमन को तो आप जानते हैं। फहद मेमन साहब माशाल्लाह से GFS डील्स आबाद के जो मुख्तलिफ प्रोजेक्ट्स हैं जैसे कि औरंगी टाउन में बिनॉफ टावर्स और इसके अलावा औरंगी यूनाइटेड मोबाइल मार्केट GFS कपड़ा मार्केट प्रोजेक्ट मैनेजर भी हैं। तो आज सलीम बंगश भाई ने माशाल्लाह से 5 जो शॉप्स हैं वो यहाँ पर बुक किए। तो फहद मेमन भाई बताएंगे कि किस तरह इन्होंने रब्ता किया। थोड़ी सी बातें सलीम साहब से भी करेंगे। फहद भाई थोड़ी सी डिटेल आप बताइए इस बारे में। अस्सलाम वालेकुम हसन भाई, देखें सबसे पहले तो इन्होंने हमारा ऐड देखा था जो हम वीडियोस बनाते रहते हैं और अभी जो हमने वीडियो बनाई थी इस पर लास्ट जो रमज़ान की डील थी उस पर इन्होंने जो है ना हमसे रब्ता किया और इन्होंने हमसे अल्हम्दुलिल्लाह 5 दुकानें बुक कराई हैं औरंगी मोबाइल मार्केट में फर्स्ट फ्लोर पे और 5 की हमने ये फाइल्स इनको बना के दी सारी। ये सारी 5 दुकानों की फ़ाइल है और ये सलीम साहब बैठे हुए हैं। तो फिर इन्होंने जो है ना हमसे कॉल पर रब्ता किया है हमारे जो नुमाइंदे शुएब से और फिर ये ऑफिस आए। पहले ये NTR मोबाइल मार्केट में इंटरेस्टेड थे, फिर इन्होंने देखा औरंगी में आई है। इनका औरंगी से काफ़ी ताल्लुक है पुराना, तो इन्होंने बोला मैं औरंगी में बुक कराना चाह रहा हूँ। तो इन्होंने बोला कि फिर औरंगी में मुझे 5 दुकानें दे दो और अब ये कह रहे हैं कि मैं इंशाल्लाह कल परसों भी आऊँगा और 4-5 दुकानें और भी बुक करानी है इंशाल्लाह। आप GFS कपड़ा मार्केट पे यहाँ पर इस ऑफिस में मौजूद है। आपने औरंगी टाउन में दुकान बुक करवाई है, तो क्या जहन में आपके ये ख्याल आया कि आपको वहाँ पर अपनी दुकान बुक करवानी चाहिए? कुछ तो सोचा होगा ना आपने। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रज़ा साहब बड़ा अच्छा सवाल आपने किया माशाल्लाह। ये शुरू में जैसे आप लोगों ने माशाल्लाह फहद भाई की फहद मेमन साहब की वीडियोस बनाई हुई है। डील्स आबाद के प्रोजेक्ट को लॉन्च किया और फिर उसको हाईलाइट किया सोशल मीडिया पे माशाल्लाह से। तो वही मीडिया पे वो जो वीडियोस आपकी चल रही थी माशाल्लाह वो देखी थी। फिर मैंने फहद साहब से भी कांटेक्ट किया और शुएब साहब माशाल्लाह इनके प्रोजेक्ट का नुमाइंदा है, प्रोजेक्ट मैनेजर माशाल्लाह फहद साहब है। तो अब रमज़ान की वजह से थोड़ा हम लेट भी हुए हैं। हमें चाहिए था कि हम पहले ही आते हैं और पहले ही बुकिंग कर लेते हैं, लेकिन रमज़ान की वजह से थोड़े से लेट हुए हैं। बहरहाल अब GFS कपड़ा मार्केट माशाल्लाह इसी में हम बैठे हुए हैं जो अभी तकरीबन 50% प्लस काम हो चुका है और उम्मीद है कि इंशाल्लाह बहुत जल्द ये मैंने सुना है कि टाइम से पहले ये प्रोजेक्ट कंप्लीट हो जाएगा
کیونکہ یہ بڑا ناممکن سے کام ہوتا ہے، بلڈرز کا جو کام ہوتا ہے وہ ٹائم سے پہلے کمپلیٹ ہونا، یہ بہت بڑی خوش نصیبی والی بات ہوتی ہے. لیکن ماشاءاللہ جو فہد صاحب کا پروجیکٹ کا سسٹم ہے ماشاءاللہ بہت اچھے طریقے سے انہوں نے اناؤنس کیا اور اچھے طریقے سے انہوں نے چلایا. الحمدللہ ہم نے 5 فائلیں آج بک کرائی ہے. تو میرے کچھ اور بھی دوست اس طرح کے موجود ہیں جو میرے پہ اعتماد کرتے ہیں اور بیہائنڈ وہ میرے ساتھ ہوتے ہیں. تو میرے اعتماد پہ انشاءاللہ وہ کل کے دن میں، کل لاسٹ دن ہے ماشاءاللہ GFS ڈیلز آباد کا، تو کل انشاءاللہ آپ سے میں دوبارہ کانٹیکٹ کروں گا اور مزید فائلیں 5 یا 10 جو بھی ہوئی انشاءاللہ وہ فائل آپ سے بک کراؤں گا اللہ کے فضل سے. اچھا سلیم بھائی، بات یہ ہے کہ دکانیں آپ کو ہر جگہ پہ مل جائیں گی جی. اور آپ نے ایک بات کہی کہ وقت سے پہلے جی. تو سلیم بھائی ماشاءاللہ سے جب یہ زمین تھی اس وقت سے لے کے ہم اتنا نیٹ اینڈ کلیئر کام کرتے ہیں کہ ہم نے ایک ایک چیز کی ویڈیو بنائی اور وہ کسٹمرز کو، اپنے بائر کو، اپنے اینڈ یوزر کو دکھلائی کہ زمین کے اندر ہم کس معیار کا مٹیریل استعمال کر رہے ہیں، کیسا لوہا ڈال رہے ہیں، کیا کہیں. تو پروجیکٹ کے بارے میں ہم تمام ڈیٹیل دیتے رہے ہیں. پھر یہ ہے کہ میڈیا کے حوالے سے فہد میمن صاحب اور دوسرے بہت سارے لوگوں نے GFS کپڑا مارکیٹ پہ بھی اور OTR پہ بھی ویڈیوز کی. وہ صرف اور صرف اس لیے کہ جو ڈیلز نئی سے نئی اناؤنس کی جاتی ہے وہ آپ کے فیور میں ہے. اب سمجھ کی بات ہوتی ہے، آپ سمجھ سکتے ہیں جب بھی آپ اتنی دور سے یہاں آئے اور آپ نے اورنگی ٹاؤن میں، کیونکہ آپ کا فیز DHA فیز 1 سے تعلق ہے، بلاک 1 سے تعلق ہے، کلفٹن بلاک 1 سے تعلق ہے، وہاں سے یہاں تک کی رسائی ایک بہت بڑی بات ہے. اور یہاں پر آ کے آپ نے بک کیا تو اس میں بھی ظاہر سی بات ہے یہ سہرا یقیناً ڈیلز آباد کے اوپر بھی جاتا ہے یہ سہرا یقیناً. اور فہد میمن اور جو ہماری تمام ٹیم کام کر رہی ہے تو ایسے جو ڈیلز ہوتی ہیں وہ ڈیلز اتنی زبردست ہوتی ہیں جس کو سن کر کچھ لوگ یقین نہیں کرتے، سمجھتے ہیں چونکہ ہر طرح کا کام ہوتا ہے اور سپنے دکھلائے جاتے ہیں اور سپنے پورے نہیں کیے جاتے اور دھوکہ ہوتا ہے. لیکن جو ڈیلز آباد کا سلوگن ہے کرے آپ کے خوابوں کو آباد، وہ فیکٹ اسی لیے ہے کہ ہم جو بتاتے ہیں، جو دکھاتے ہیں وہی دیتے ہیں اور وقت سے پہلے دیتے ہیں. سلیم بھائی آپ کا بہت شکریہ. آپ کے ساتھ ممتاز احمد صاحب موجود ہیں. ممتاز بھائی آپ کو یقیناً خوشی تو ہوئی ہوگی، آپ نے لیے 2 عدد آپ کی شاپ سے اس میں پختو کی ہوا ہے اور 2 دکان پختو کی ہوا ہے. پشتو میں بات کرنا چاہتے ہیں تو آپ مزه راغلی ما د خپل یو دکان د پاره کنه خپل شغل د پاره ما 2 دکان وکړو او ان شاء الله تعالی چې بیا راشم نو 2 رامن می راغی پاره 2 دکان کوم ان شاء الله تعالی پروجیکٹ بہترین بھیا. باقی یار اشنا ته مې مطلب دا دکان نه خو پیدا دي او موبایل دکان نه دي پاس مطلب پلیټونه دي حساب کتاب برابر ہے ان شاء اللہ تعالی. اچھا ویورز، چونکہ مجھے پشتو نہیں آتی ہے لیکن میں سمجھ رہا ہوں کہ وہ کیا بول رہے ہیں اور وہ کیا بولیں گے، اس لیے کہ یقیناً یہ ایک خوشی کا ایک ان کے لیے بھی ایک سما ہے، ماحول ہے جو میں سمجھتا ہوں کہ انہوں نے یہی کچھ کہا ہے کہ آنے والے وقتوں میں انشاءاللہ تعالی مزید یہ 1-2 دکانیں اور اپنے رشتہ داروں کے یا یہ اپنے خود اپنے لیے لیں گے. اور ان کو خوشی ہے اس بات کی کہ انہوں نے ہمارے ساتھ مل کے یہاں پر GFS کی جو پروجیکٹس ہیں، ڈیلز آباد کے جو پروجیکٹ ہیں اس میں اپنا بھی حصہ ڈالا اور اپنا حصہ انہوں نے حاصل کیا. تو یہ 5 فائلیں سلیم بھائی آپ کو بہت بہت مبارک ہو اور اللہ تعالیٰ اس طرح کی آپ کو بہت ساری نعمتوں سے نوازے. ہمارے لیے بھی دعاؤں میں ہمیں بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں تاکہ ہم بھی اچھے سے اچھی پروجیکٹس آپ لوگوں کے لیے لانچ کر سکیں. فہد میمن ہے اچھی سے اچھی ڈیل لے کر آتے ہیں، وہ بھی آپ کے لیے ظاہر سی بات ہے آپ کسٹمرز ہیں آپ کے فائدے میں ہوتی ہے. آخری دن ہے اور یہ آخری دن سے مراد یہ کہ یقیناً کل چاند رات ہے تو پھر اس کے بعد 1 ہفتے کے بعد نئی ڈیلز آئیں گی یا نئے سلسلے شروع ہوں گے. تو سلیم بھائی بہت بہت شکریہ آپ کا. تھینک یو جی. تو ویورز ویڈیو پسند آئی ہے تو اسے لائک کریں، شیئر کریں، ڈیلز آباد کے چینل کو سبسکرائب کریں. اپنے ہوسٹ سلیم بھائی اور ممتاز بھائی اور فہد میمن بھائی کو اجازت دیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.